वालेकुम जी, आबिद खान आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आजकल हम ये देख रहे हैं कि इकरारुल हसन और पीर खतीब शाह मारूफ शोख सरकार के दरमियान एक तनाज़ा जो है वो मीडिया सोशल मीडिया पर फैला हुआ है। और हम ये देखते हैं कि जब से इकरारुल हसन ने ये प्रोग्राम किया, उनके खिलाफ एक बाकायदा कैंपेन चलाई जा रही है। न सिर्फ उन पर जो इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं, उन्हें उल्टे-सीधे इल्ज़ामात हैं, उनको पता नहीं किस-किस का जासूस और किस-किस का एजेंट करार दिया जा रहा है, बल्कि उन्हें दबे लहजे में धमकियाँ भी दी जा रही हैं। तो जनाब इस हवाले से कुछ 2-4 बातें बतौर सहाफ़ी हम भी पूछने का हक रखते हैं। इसमें ये बात नहीं है कि मैं इकरारुल हसन की को हमायत कर रहा हूँ। मैं सिर्फ़ ये चाहता हूँ कि जो सवालात इकरारुल हसन ने उठाए हैं और जो चैलेंज उन्होंने किया है, पीर साहब को चाहिए कि उस चैलेंज को कबूल करें और उस पर आकर जो है उस चैलेंज में इकरारुल हसन को गलत साबित करें और फिर लोगों को पता लगे कि आप वाक़ई एक बाकरामत बुज़ुर्ग हैं। तो बात ये है कि पीर साहब के जो चाहने वाले हैं, उन्होंने इकरारुल हसन का मुदल्लल जवाब देने की बजाय पीर साहब ने अपनी करामात दिखाने की बजाय उल्टा जो है उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया, बल्कि एक पिटीशन एक जो है वो डेफेमेशन सूट भी कर दिया है, हत्या की इज़्ज़त का दावा भी दायर कर दिया। तो जनाब पीरों को तो हत्या की इज़्ज़त के दावों की परवाह नहीं होनी चाहिए। उन्हें तो ये होना चाहिए कि अपनी करामत के ज़रिए एक शुफ़ करें और इकरारुल हसन की ज़बान बंद हो जाए, एक शुफ़ करें और इकरारुल हसन के दिमाग में जो तनकीद का एक जिन है आपके खिलाफ, वो जिन निकल जाए। मगर बहरहाल चले आगे चलते हैं इस बात पे। बात ये है कि जनाब आप साला-साल के जो मरीज़ हैं, जो माज़ूर हैं, नाबीना हैं और पता नहीं ना जाने कौन-कौन से अमराज़ में मुब्तला लोग हैं, आप एक शुफ़ करते हैं और उठ के खड़े हो जाते हैं। तो जनाब जब आप ऐसे लोगों को लाते हैं, तो मैंने तो कई वीडियोज़ देखी और वीडियोज़ में मुझे नज़र आया कि जैसे प्लांटेड है, क्योंकि जो मरीज़ 10 साल से, 8 साल से, 15 साल से किसी व्हीलचेयर में बैठा हुआ हिल नहीं सकता, अचानक आप एक शख्स उसे खड़ा कर देते हैं, तो जो बंदा उठ के खड़ा होता है, वो कम से कम 8-10 साल के बाद उसे जब अचानक होश आती है, तो फिर वो ये नहीं करता कि पीर के हाथ चूमने लग पड़े, वो पहले अपने इर्द-गिर्द की दुनिया देखता है कि मैं वो उसके साथ हुआ क्या और वो कैसे वक़्त गुज़ारता रहा। क्योंकि बहरहाल वो बहुत सारी अगर कोई बंदा इस फ़ील्ड से ताल्लुक़ रखता है, तो वो समझ सकता है कि वीडियोज़ जो है वो प्लांटेड है, तो पीर साहब वो प्लांटेड वीडियोज़ हैं। आप शायद बहुत सारे सादा लोगों को बेवकूफ़ तो बना सकते हैं, मगर तमाम लोग जो कि इस मीडिया इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं, वो वीडियो देख के समझ जाते हैं कि जनाब इसमें कितनी हकीकत है और कितनी हकीकत नहीं। अच्छा, अब अगली बात ये है कि हम ये देखते हैं कि कहा जाता है जी वो बाकरामत बुज़ुर्ग हैं, वो बड़े वली हैं अल्लाह के। तो मैं सच्ची बात तो ये है कि मुझे आज तक उनमें उनका जो हुलिया है, वो हुलिया ही मुझे किसी वली बुज़ुर्ग वाला नज़र नहीं आया। मतलब आप रंग-बिरंगे कपड़े, अजीबो-गरीब कलर के कपड़े पहनते हैं, सुर्ख़, उदे, नीले, पीले, ऑरेंज और पता नहीं कौन-कौन से कलर के कपड़े और ऐसे कलर्स के कपड़े पहनते हैं जो कि शरीयत में मर्दों के लिए नापसंद किए गए हैं। मतलब मैं उनको हराम नहीं कहता हूँ, मुमकिन है वो हराम ना हो, लेकिन नापसंद ज़रूर किए गए हैं, जिसमें सुर्ख़ कलर है, जिसमें ऑरेंज कलर है और दीगर कलर हैं और ख़ुसूसन रेशम के कपड़े, पीर साहब रेशमी कपड़े भी पहने हुए नज़र आते हैं। तो जनाब बात ये है कि कम से कम जो बाकरामत वली होता है, जो अल्लाह का वली होता है, वो तो उसके तो सिर्फ़ ये नहीं कि हराम हलाल की तमीज़ करता है, वो तो जनाब तक़वा भी इख्तियार करता है। तक़वा ये है कि अगर कोई चीज़ नापसंद भी की गई है, तो आप उसे तर्क कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह हमारे पीर साहब का आप वार्डरोब देखें, मुझे तो लगता है अमिताभ बच्चन का वार्डरोब भी इतना नहीं होगा जितना हमारे पीर साहब का वार्डरोब है। हर वीडियो में आपको अलग सूट, हर वीडियो में आपको अलग वेस्ट कोट या कोट, हर वीडियो में उसी मैचिंग जो है वो पगड़ी और फिर तस्बीह शरीफ भी उसी तरह। और माशाअल्लाह फिर बात ये है कि समझ नहीं आती कि इतना बड़ा वार्डरोब कहाँ से आता है। एक वली तो दरवेश होता है और दरवेश के पास इस तरह का वार्डरोब, सिर्फ़ ये तो सिर्फ़ कपड़े ही हैं, फिर पराडोज़ में और फिर मतलब पता नहीं क्या-क्या, अल्लाह ही जाने क्या कुछ है। तो जनाब सादा लोग जो मुरीद हैं, वो अपने घर की साइकिल बेच के, अपनी मोटरसाइकिल बेच के अगर अपने पीरों के लिए जाकर पराडो खरीदने का इंतज़ाम करते हैं, तो आपको भी ये चाहिए कि थोड़ा-सा अपने मुरीदों का ख़्याल रखें। दूसरी बात ये कि हम बतौर साफ़ी हम ये पूछने का हक़ तो ज़रूर रखते हैं, क्योंकि इस वक़्त पीर साहब को आम इंसान नहीं है, वो एक मशहूर शख़्सियत है, तो उनसे पूछने का हक़ ज़रूर रखते हैं कि जनाब आप अल्लाह के दरवेश हैं, अल्लाह के वली हैं, आप तो बड़े पाकबाज़ हैं, तो आप सबसे पहले ये करें कि अपनी जो जायदाद है, अपने जो बैंक अकाउंट्स हैं,
آپ ان کو سامنے لے کر آئیں ضرور کہ آپ کی کتنی جائیداد ہے، کہاں سے آئی ہے، آبائی آ رہی ہے، وراثتی ہے، آپ نے خود کمایا ہے، پیسہ ہے، آپ نے خود کمایا ہے، آپ اتنی لیوی زندگی جو گزاری ہیں، آخر اس کے ذرائع آمدن کیا ہیں؟ کچھ ذرائع آمدن تو ہمیں نظر آتے ہیں کہ جیسا نذرانے آ رہے ہوتے ہیں، ویڈیوز بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہمیں کوئی وہاں جا کے نہیں دیکھا کہ پاؤنڈز اور ڈالرز جو ہیں وہ آپ پر نچھاور کیے جا رہے ہوتے ہیں، تو یہ تو کچھ تو ہمیں یہ بھی نظر آتے ہیں نذرانے بھی، لیکن اس کے علاوہ بھی اگر وہ آپ کا کاروبار ہے تو ضرور بتائیے کہ اس لیوش زندگی کے پیچھے وہ کون سے ذرائع آمدن ہے جس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ ایک بات بڑی اہم ہے، میں یہ دیکھتا ہوں کہ تمام کے تمام جو بھی ان کے چاہنے والے ہیں وہ اس پورے معاملے کو ختم نبوت سے جوڑتے نظر آتے ہیں۔ تو جناب بات یہ ہے کہ ختم نبوت کا شف شف سرکار کے اس معاملے سے کیر اور کانٹے اور بلٹس نکالنے سے کیا تعلق ہے؟ ختم نبوت پر بطور مسلمان میرا بھی اتنا ہی ایمان ہے جتنا پیر صاحب کا ہے، اقرا الحسن کا بھی اتنا ہی ایمان ہے جتنا پیر صاحب کا ہے، تو میرا خیال ہے کہ ختم نبوت کے برائے مہربانی ان شبدہ بازیوں میں مذہب کو نہ لائیں، یعنی آپ ختم نبوت کو نہ لائیں، ہم سب ختم نبوت کے غلام ہیں اور ہم سب ختم نبوت کے ماننے والے ہیں، اور ہر بندہ اپنی جگہ ختم نبوت کے لیے کام ضرور کرتے ہیں کسی حد تک جس تک بھی ہے۔ تو جناب آپ کی ختم نبوت یا آپ کے علمی جو ایک خدمات ہے اس پر تو میں نے ابھی تک اقرا الحسن کی کوئی تنقید نہیں دیکھی، میں نے یہی دیکھا ہے کہ وہ جو شعبدہ بازی ہے، میں تو اس کو شعبدہ بازی کہوں گا کیونکہ ولایت کرامت تو شاید اب دنیا میں نہیں رہی، وہ جو شعبدہ بازی ہیں جس میں کیل نکالے، مطلب یہ کون سے شعبدے ہیں، یہ کون سی ولایت و کرامت ہے کہ آپ مائک پہ کھڑے ہو کے شف شف کرتے رہتے ہو، ساری دنیا جو ہے وہ شفا حاصل کرتے تھے، تو جناب آپ کو پھر چاہیے کہ آپ کو ہاسپٹل لے کر جائیں، آپ کو چاہیے کہ آپ کو جو ہے وہ ٹیلی ویژن پہ لایا جائے، میڈیا پہ لایا جائے، وہاں سے آپ بیٹھ کے شف کریں، جو گھر میں مریض بیٹھے ہیں وہ سب کے سب ٹھیک ہو کے اپنے آرام سے بیٹھے رہے، ہمیں کیا ضرورت ہے کہ یہاں ہزاروں ہسپتال بھرے ہوئے ہیں ہزاروں مریضوں سے اور لوگ گھروں میں ایڑیاں رگڑ رہے ہیں، تو جناب آپ کی ایک شف ہوگی اور گھروں میں بیٹھے لوگ شفا پا جائیں گے۔ تو حضور آپ کی مہربانی ہے کہ آپ اس پورے معاملے کو ختم نبوت سے نہ جوڑیں، اگر آپ نے ختم نبوت سے جوڑا تو پھر یقیناً آگے جواب بھی اسی طرح آئے گا، کیونکہ جو ختم نبوت کے مجاہد ہوتے ہیں مولانا یوسف لدھیانوی اور دیگر لوگ، انہوں نے کبھی بھی کیل کانٹے نہیں نکالے اور اس طرح سوشل میڈیا سٹار بن کے نہیں پھرتے رہے، آپ پیر ہیں سوشل میڈیا سٹار نہ بنے۔ اب ایک آخری بات جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دبے لہجوں میں اقرار الحسن کو دھمکیاں ملنی شروع ہو گئی ہیں کہ جی وہ ہم آپ کو یہ کر دیں گے، وہ مطلب مختلف اینگل سے، تو ہم میں بطور صحافی آپ کو کہتا ہوں کہ اقرار الحسن نے ایک صحافی ہونے کے ناطے اپنا حق ادا کیا، اپنا فرض ادا کیا، اور اس نے جو چیزیں اس کو غلط نظر آئیں اس کو برملا کیا، سامنے لے کر آئے اور آپ کو چیلنج بھی کیا ہوا ہے، آپ اس کو اپنی کرامت سے اور اپنے دلائل سے اور اپنے جواب سے اپنے مناظرے سے لاجواب کر دیں اور انہیں اپنا مرید بنا لے، لیکن دھمکیاں نہ دیں، کیونکہ اگر ایسا کبھی ہوا، خدا نخواستہ اگر اقرار الحسن کے بال کو بھی کوئی نقصان پہنچا تو پیر صاحب پھر آپ کی یہ شف شف آپ کے کام نہیں آئے گی، پاکستان کے ہزاروں صحافی آپ کے دروازے پر ہوں گے اور آپ کی کوئی شف کسی کام نہیں آئے گی۔ تو میری یہ ریکویسٹ ہے آپ سے کہ جناب اگر آپ با کرامت ولی ہیں تو اقرار الحسن کو اپنی کرامت سے جو ہے وہ کنونس کریں، دھمکیوں سے نہیں۔ باقی آپ کی ختم نبوت کے لیے جو قربانیاں ہیں، جو آپ کی خدمات ہیں، ہمارا سلام ہے اسے، لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ سوشل میڈیا اسٹار بن کے پھر رہے ہیں، آپ اپنے گھر کے آنگن سے لے کے اپنے مریضوں تک کی تمام ویڈیوز سوشل میڈیا پہ ڈالتے ہیں اور ٹک ٹاکر بنے ہوئے ہیں، تو اس کے بعد پھر آپ کو تنقید بھی سننے کا پورا جو ہے وہ برداشت رکھنی چاہیے، اور یہ ہمارا حق ہے کہ ہم کسی مشہور شخصیت پر پاکستان میں اس پر تنقید کر سکیں۔ تو سر یہ ایک چھوٹا سا میرا پوائنٹ آف ویو تھا اقرار الحسن اور پیر شف سرکار کے تنازع کے متعلق۔ امید ہے کہ پیر صاحب جو ہے وہ ان تمام معاملات کا ضرور خیال رکھیں گے۔ تب تک کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔